أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. दुआए जमीला। दुआए जमीला अल्लाह ताला के नामों का हसीन तरीन मजमुआ है। जो कोई इस दुआ को रोज़ाना पढ़े दीनों दुनिया की सआदत और इज़्ज़त हासिल होगी, बेपनाह सवाब मिलेगा, तमाम सगीरा व कबीरा गुनाह मुआफ़ होंगे। जो शख्स इसे हर नमाज के बाद एक मर्तबा पढ़ने का मामूल बना ले, अल्लाह उस पर बेहद मेहरबान होगा और उसके लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल देगा। उसके रिज़्क में इजाफा होगा, घर में खैर व बरकत पैदा होगी, अहले खाना में मोहब्बत और मुरव्वत कायम रहेगी। अगर कोई जायज़ हाजत होगी तो वो भी पूरी होगी। जिस काम को हाथ डालेगा कामयाबियों कामरानी से हमकिनार होगा। अगर सफ़र पर जाएगा तो अमन व अमान से वापस अपने अहलो अयाल में आएगा। गोया कि इस दुआ को पढ़ने से हर लिहाज से नेकी और सुकून हासिल होगा। अगर कोई शख्स इसे बाद नमाज तहज्जुद पढ़ने का मामूल बना ले तो उसका सीना नूर खुदाबंदी से रोशन हो जाएगा और इस पर हुसूल मार्फत की राहें खुल जाएंगी। अगर किसी का मुर्शिद कामिल ना हो तो इस दुआ को 7 दिन तक सोते वक्त 7 मरतबा रोजाना पढ़े। इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से मुर्शिद कामिल मिल जाएगा। तो आइए दुआ को समाअत कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या जमील या अल्लाह या करीब या अल्लाह या अजीब या अल्लाह या मुजीब या अल्लाह या रऊफ या अल्लाह या मअरूफ या अल्लाह या मन्नान या अल्लाह या दय्यान या अल्लाह या बुरहान या अल्लाह या सुल्तान या अल्लाह या मुस्तआन या अल्लाह या मुहसिन या अल्लाह या मुतआली या अल्लाह या रहमान या अल्लाह या रहीम या अल्लाह या हलीम या अल्लाह या अलीम या अल्लाह या करीम या अल्लाह या जलील या अल्लाह या मजीद या अल्लाह या हकीम या अल्लाह या मुक़तदिर या अल्लाह या गफूर या अल्लाह या गफ्फार या अल्लाह या मुबदिअ या अल्लाह या राफ़िअ या अल्लाह या राफ़िअ या अल्लाह या शकूर या अल्लाह या खबीर या अल्लाह या बसीर या अल्लाह या समीअ या अल्लाह या अव्वल या अल्लाह या आखिर या अल्लाह या ज़ाहिर या अल्लाह या बातिन या अल्लाह या कुद्दूस या कुद्दूस या अल्लाह या सलाम या अल्लाह या मुहैमिन या अल्लाह या अजीज या अल्लाह या मुतकब्बिर या अल्लाह या खालिक या अल्लाह या वली या अल्लाह या मुसव्विर या मुसव्विर या अल्लाह या जब्बार या अल्लाह या हय्य या अल्लाह
يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قابض يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاه يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رعوف يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدع يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله يا خبير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا قدوس يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا محيمن يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا ولي يا الله يا مصور يا مصور يا الله يا جبار يا الله يا حي يا الله
يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قابض يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاه يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.